अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन, कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ। एक सबसे बड़ी बीमारी जो आजकल चल रही है, सबसे बड़ा मसला हमारी ज़िंदगियों में जो है चल रहा है, वो है स्ट्रेस। हर इंसान परेशान है, हर बंदा परेशान है। जिससे बात करके देख लो, मतलब जिसके पास जाके बैठ जाओ, हर किसी के अपने अपने दुख हैं और एक से बढ़कर एक हैं। तो हर इंसान परेशान है कि कैसे हम इन दुखों से छुटकारा हासिल करें, कैसे हम इन दुखों से जान छुड़ाएं। तो टेंशन और परेशानी से छुटकारा हासिल करने के लिए मेरे पास 8 पॉइंट्स हैं जिनको हम फॉलो करके इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ हम इनसे छुटकारा हासिल कर सकते हैं, इनको ओवरकम कर सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट है मेरे पास, हमें अपने लाइफस्टाइल को चेंज करने की ज़रूरत है कि डेली बेसिस पे हम अपनी ज़ात के लिए कितना वक्त निकाल रहे हैं। क्या हम अपनी ज़ात के लिए वक्त निकाल भी रहे हैं या नहीं? पता नहीं हम किन झंझटों में पड़े हुए हैं, पता नहीं हम किसके लिए जी रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमें अपना लाइफस्टाइल बेहतर करने की ज़रूरत है। उसमें सबसे अहम पॉइंट ये है कि हमें वॉक को अपना मामूल बनाना चाहिए। पता है, जब हम वॉक करते हैं, मतलब इस हद तक, इस लेवल पे वॉक करनी है कि हमें पसीना आ जाए, हमारी सांस फूल जाए और हमारी हार्ट बीट जो है वो ऊपर नीचे हो जाए। यानी उस लेवल की वॉक करनी बहुत ज़रूरी है। और उससे फिर ये होता है कि हमारा स्ट्रेस लेवल जो है वो कम होना शुरू हो जाता है। यानी कि हमारी बॉडी में वो हार्मोन्स बनना शुरू हो जाते हैं जो हमारी स्ट्रेस लेवल को जो है वो कम करते हैं। उसके बाद दूसरा अहम पॉइंट है मेरे पास, ट्रस्ट ऑन अल्लाह ताला पर भरोसा करना सीखिए। और जो लोग अल्लाह ताला पे भरोसा करना सीख चुके हैं ना, यकीन करें वो एक मजबूत चट्टान है। जब कोई भी परेशानी आती है तो हम फिर उसको अपने ऊपर हावी नहीं होने देते। हमारे दिमाग में यही चल रहा होता है कि मेरा अल्लाह है ना, मेरा अल्लाह मेरे साथ है, और अगर अल्लाह ताला की रज़ा ना होती तो मैं इस मसले में क्यों पड़ता। मेरा अल्लाह मुझे आजमाना चाहता है, शायद वो मुझे देखना चाहता है कि मैं इस परेशानी के आलम में क्या मेरा बंदा मुझे याद करता है। तो मेरे अल्लाह, अगर तूने मुझे इस आजमाइश में डाला है तो मेरा साथ देना, मेरी मदद करना कि मैं इस आजमाइश में हार ना जाऊँ। मैं तुझसे गलती से भी कोई शिकवा ना कर बैठूँ कि तू मुझसे नाराज़ हो जाए। जब हम अल्लाह ताला पे तवक्कुल कर लेते हैं ना, तो यकीन करें कोई बड़ी से बड़ी परेशानी भी जो है ना वो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हम रिलैक्स हो जाते हैं, वो हमारा स्ट्रेस लेवल उससे बहुत बहुत क्या, मैं समझती हूँ कि मुकम्मल तौर पर जो है वो ख़त्म हो जाता है। सबसे पहले तो हमें ये फोकस करने की ज़रूरत है कि जो फ़िक्रें हमने उठाई हुई हैं, क्या वो फ़िक्रें सर पे उठाने वाली हैं भी सही कि नहीं। ऐसा भी क्या हो गया है ज़िंदगी में, क्या बहुत बड़ा कोई तूफ़ान आ गया है, क्या हो गया है? मतलब हम छोटी छोटी चीज़ों में फंसे हुए हैं जो हमें परेशान कर रही। तो हमें वैसे तो हर चीज़ के लिए अल्लाह ताला पे फोकस करना चाहिए, और छोटी छोटी चीज़ों जो है वो तो फिर मैटर ही नहीं करती जब हम अल्लाह ताला पे ट्रस्ट करना सीख जाते हैं। इसको कहते हैं कामिल ईमान। कामिल ईमान बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में। और वैसे भी हमारा तो मज़हब हमें यही सिखाता है ना, और जो फिर मज़हब से दूर हो जाते हैं फिर वो परेशान ही रहते हैं। तो तीसरा अहम पॉइंट जो है वो मेरे पास, वो है माइंडफुलनेस। जब हमें माइंडफुलनेस यानी दिमाग हमारा जो है वो फुल्ली तौर पर जो है वो भर चुका है परेशानियों से। हमें अब ये बिल्कुल भी समझ ही नहीं आ रही कि यार इससे ज़्यादा स्ट्रेस अगर और लिया ना तो हम तो शायद मर ही जाएंगे। दिमाग हमारा बिल्कुल माफ हो चुका है, कुछ भी नहीं हो रहा। तो उस दौरान आपको डीप ब्रीथ करना चाहिए। डीप ब्रीथ 4 मिनट तक कम से कम आप ऐसा करें तो आप बहुत अच्छा फील करेंगे। उसके बाद मेरे पास नेक्स्ट पॉइंट है, लीव टॉक्सिक पीपल। जो उन लोगों को छोड़ दें, अपनी ज़िंदगी से निकाल दें जो आपको परेशान करें। ऐसे बहुत सारे लोग हैं हमारे इर्द गिर्द भरी पड़ी है दुनिया, जो हमें मेंटली स्ट्रेस दे रही है, जो हमें मेंटली टॉर्चर कर रही है, जिनसे हमारी खुशियाँ देखी नहीं जाती, जो हासिदीन है हमारे आसपास हैं, वो हमारे देखने में काफ़ी हमारे करीबी रिश्ते हैं। तो आपको उन लोगों को अपनी ज़िंदगी से निकालना होगा। आपको पता है, जब हम ऐसे लोगों से दूरी इख्तियार कर लेते हैं ना, तो हमारी बॉडी जो है वो हमें थैंक्स कह रही होती है कि ये तुमने ठीक किया, तुमने मुझे इससे दूर कर दिया, ये तुमने ठीक किया। ये हर रोज़ इंसान जो है अपनी बातों से, अपने लहजे से मुझे तीर अंदाज़ी कह लें या निश्तर चुभ होता था, या जो भी मतलब आप कंसीडर करना चाहें, तो ये इंसान मुझे इस हद तक परेशान करता था, ये तुमने बेहतर किया कि इसको मुझसे दूर कर दिया। आप बिल्कुल ऐसा फील करते हैं कि जैसे आप अंधेरे से निकलकर रोशनी में आ गए हों। यानी कि जैसे आप बीमार थे और अब आप तंदुरुस्त हो गए, जैसे कि रात थी और सवेरा हो गया है।
تو لہٰذا کسی پہ آپ ڈپینڈ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ ایسے لوگوں پہ تو بالکل بھی نہیں کہ جو احسان کر کے آپ کو جتا رہے ہوتے ہیں، تو ایسے لوگوں سے دور رہنا بہت ضروری ہے، آپ کی مینٹل ہیلتھ کے لیے، آپ کی فزیکل ہیلتھ کے لیے بہت ضروری ہے۔ تو دوسری اہم بات یہ ہے کہ ریلائی آن یور شولڈر، آپ اپنے آپ پہ ڈپینڈ کریں۔ آپ جب بھی آپ کے اوپر کوئی پریشانی، کوئی مصیبت آتی ہے تو آپ کے ساتھ اور کوئی ہو نہ ہو، آپ کے ساتھ آپ ضرور ہوتے ہیں، تو آپ کو اپنی ذات کو اسٹرانگ کرنا ہوگا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے ہمارے پاس ایموشنل بیلنس۔ ایموشنل بیلنس کرنا سیکھیں، یعنی کہ اپنے مائنڈ کو جو ہے یا اپنے دل کو، اپنے دماغ کو پازیٹیو رکھیں، اور اتنا ایموشنل نہ ہو جائیں کہ کوئی ذرا سی بات پہ آپ ٹوٹ کے بکھر رہے ہیں، یا ذرا سی بات پہ آپ ہائپر ہو رہے ہیں۔ ایسا نہیں کریں، آپ ایک بیلنس کرنا سیکھیں کہ اس چیز کے لیے مجھے کس حد تک پریشان ہونا ہے، یا اس چیز کو مجھے کتنا سر پہ سوار کرنا ہے، یا اس چیز جو ہے یہ بات جو ہے، اس مسئلے سے میں نے کس حد تک ڈیل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو اتنا اپنے سر پہ سوار نہ کریں۔ یہ بہت ضروری ہے آپ کے لیے کہ آپ کو ایموشنل یعنی کہ اپنے بھی جذبات اور سامنے والے کے جذبات کا بھی خیال رکھنا ہے کہ اس چیز سے اگر میں ہرٹ ہو رہا ہوں تو اگلا بندہ بھی میری وجہ سے ہرٹ نہ ہو، کیونکہ جب آٹومیٹیکلی یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی کو جان بوجھ کر ہرٹ کر رہے ہیں، آپ کی باتوں سے اگلا بندہ اگر تکلیف میں ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی آپ کا ذہنی سکون، آپ کا دلی سکون جو ہے وہ ہٹا لیا جاتا ہے، جس سے آپ کو بہت یعنی کہ پھر آپ سٹریس فیل کرتے ہیں، ڈیفینیٹلی آپ سٹریس فیل کرتے ہیں۔ اچھا، نیکسٹ پوائنٹ ہے میرے پاس ٹائم مینجمنٹ۔ ٹائم کو مینیج کرنا بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ پرابلم جو ہوتی ہیں اپنے ساتھ اپنا حل لے کر آتی ہے، ٹھیک ہے؟ ہمیں یہ بس تھوڑا دیکھنے کی ضرورت ہے، تھوڑا اپنے آپ کو سمجھانے کی ضرورت ہے۔ پرابلمز جو ہوتی ہیں ایسا نہیں ہے کہ کوئی مشکل آئی ہے تو اب وہ ہمارے لیے وقتی طور تو ہمیں یہی لگ رہا ہوتا ہے کہ یہ جو مشکل آ پڑی ہے نا، اب یہ تو ختم نہیں ہونی بھائی، یہ تو اب ایسے ہی چلے گی، اب اس نے تو میرا بیڑا غرق کر ہی دینا ہے، مطلب ایسے۔ لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ پرابلم جو ہوتی ہیں وہ اپنا حل اپنے ساتھ لے کر آتی ہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا، اور جو بات اللہ تعالیٰ نے فرما دی ہے پھر وہ غلط کیسے ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو پرابلم جیسے جیسے آپ کی زندگی میں آتی جائیں، ان کو اکٹھا مت ہونے دیں، ٹھیک ہے؟ ان کو بس نپٹائیں اور ان کو ختم کریں، ان کو اپنے سر پہ سوار نہ کریں۔ اچھا ٹھیک ہے، ہر چیز کا ایک ٹائم مقرر ہے، اچھا ٹھیک ہے، یہ تو ہونا ہی تھا، اچھا چلو ٹھیک ہے، یہ تو یعنی اس کا یہ وقت تھا، اور یہ چلو اتنے وقت کے لیے چلے گی، چلو پھر تو ٹھیک ہو ہی جائے گی۔ نہیں، اس کو سورٹ آؤٹ کریں اور اس کو فنش کریں اپنی زندگی سے، یعنی اس کی اب کوئی جگہ نہیں، بس ٹھیک ہے تم آ گئی ہو، اب تم جاؤ، دیٹس اٹ۔ کیونکہ زندگی میں جب تک ہم زندہ ہیں پرابلمز آتی ہی رہیں گی، ٹھیک ہے؟ تو اگر ہم اس طرح اکٹھی کرتے چلے جائیں گے تو ہمارے لیے بڑا پرابلم ہو جائے گا۔ اچھا، اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے میرے پاس سوشل سپورٹ۔ سوشل سپورٹ بہت ضروری ہے، وہ ان سینس کہ ہمارے پاس اچھے رشتوں کا ہونا بہت ضروری ہے، اچھے دوست ہوں، اچھے رشتے ہوں، رشتہ دار ہوں، یعنی جو ہمارے قریبی ہیں، تو وہ ہمارے لیے ایک مورل سپورٹ ہوتی ہے۔ ہر انسان کو مورل سپورٹ کی ضرورت ہے، کوئی بھی انسان جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ نہیں چل سکتا، ٹھیک ہے؟ تو کچھ ایسے مواقع ہوتے ہیں ہماری زندگی میں کہ ہم انہیں خود اکیلے بھی پار کر لیتے ہیں، کچھ بہت سارے پرابلمز ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہم اکیلے لڑ جاتے ہیں، لیکن کچھ ایسی فیس بھی آتے ہیں زندگی میں، کچھ ایسے سٹیجز بھی ہیں کہ جن کے ساتھ ہم اکیلے نہیں لڑ سکتے، وہاں ہمیں اپنے رشتوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ جیسے کہ خدا نخواستہ اگر کوئی وفات پا گیا ہے، خدا نخواستہ اگر کوئی ایسا حادثہ ہو گیا ہے، کوئی پریشانی ایسی آن پڑی ہے ہمارے اوپر جو ہم نے کبھی سوچی بھی نہیں تھی، ٹھیک ہے؟ کوئی ہمارا عزیز، یعنی اس طرح سے، تو اس میں ہمیں جو ہے وہ سوشل سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے، یعنی ہمیں اپنوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو لہٰذا اپنے جو رشتے ہوتے ہیں نا، ان کے ساتھ کی تعلقی نہ کریں، جو آپ کے قریبی رشتے ہیں، جو آپ کے لیے اچھے ہیں، جو آپ کا اچھا سوچتے ہیں، جو آپ سے پیار کرتے ہیں، آپ کے لیے صرف پازیٹیو رہتے ہیں، اور آپ کو بھی پازیٹیو رہنے کے لیے یعنی کہ وہ انکریج کرتے ہیں، یا وہ آپ کے لیے انسپریشن ہے وغیرہ۔ تو ایسے لوگوں سے دوری اختیار نہیں کریں، بلکہ ایسے لوگوں کے آس پاس رہیں، انہیں اپنے آس پاس رکھیں، ان کے ساتھ رابطے میں رہیں، مشکل وقت میں ان کا ساتھ دیں، تاکہ جب آپ کی زندگی میں کبھی کوئی ایسا وقت آ جائے کہ جب آپ کو ان کی ضرورت پڑے تو پھر آپ خود کو اکیلا محسوس نہ کریں۔ رشتے بہت ضروری ہوتے ہیں، رشتے بہت اگر اچھے رشتے ہوں تو جو آپ کا اچھا چاہتے ہوں، آپ کے غیر موجودگی میں آپ کے خلاف جو ہے وہ سازشیں نہ کرنے والے ہوں، تو رشتے بہت اہم ہوتے ہیں۔ تو بس یہ تھے کچھ پوائنٹ میرے پاس جو کہ ایکچولی بہت اہم تھے۔ تو بس اس کے ساتھ ہی ہم آج کا ولاگ اینڈ کرتے ہیں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے۔